बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, मेरे दोस्त साद मोम राजा का एक कतल लिखा हुआ है। जान बैठे हो अदू जिसको वो चिंगारी है, ज़रब अब के जो लगी है वो बड़ी कारी है। मसलियत एक बहाना है नमूक का लोगो, जुल्म की धूप तले कौम की बेदारी है। आज 8 अक्टूबर है। आज बेशुमार वाक़यात हैं। 8 अक्टूबर 2005 का ज़लज़ला जिसने आज़ाद कश्मीर और पूरे KPK रीजन में क़यामत बर्पा की थी, उसकी भी यादें हैं। आज फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान जो कल से आज दूसरा दिन है जारी जंग, उसकी वुसअतें फैल रही हैं। वो लबनान और मिस्र तक फैल चुकी है। दोनों तरफ से बराबर नुकसान हो रहा है। तमाम यूरोप के ममालिक ने इसराइल का साथ देने का कह दिया है, हमायत कर दी है, और मुसलमान ममालिक सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की तरफ से किसी मोज़े की तलाश में हैं। और इनका बयान ज़्यादा से ज़्यादा ये है कि हमारी गहरी नज़र है, हम देख रहे हैं। अल्लाह ताला फ़लस्तीनियों की मदद करे। क़िबला अव्वल मस्जिद अक़सा, उस पर गायबाना कोई अल्लाह की मदद हो, वरना ये मुसलमान इस काबिल नहीं हैं कि ये किसी भी तरह से तहफ़्फ़ुज़ कर सके। और दूसरी तरफ हमारा अपना मुल्क कश्मीर और पाकिस्तान दोनों के अंदर एक तरह की सूरत हाल, अदम इस्तेहकाम, इंतशार, गिरफ़्तारियाँ और वही स्क्रिप्ट के इमरान खान को कैसे तोड़ा जाए, कौन कौन से हरबे इस्तेमाल किए जाएं, क्योंकि पिछले 15 माह से बल्कि 2 साल हो गए उसको जिस तरह से हो सकता था टॉर्चर किया, फिर अभी 1 माह से ज़्यादा जेल के अंदर बंद करके भी हर तरह का हरबा इस्तेमाल करके देखा, लेकिन वो मर्देहान इनसे टूट नहीं रहा, इनसे बिक नहीं रहा, उसका सौदा नहीं तय हो रहा, उसकी कीमत इनसे नहीं लग रही, और अब नए हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। मुल्क की क्या हालत है, अवाम किस तरफ जा रही है, महंगाई में किस तरह से आम आदमी ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं, और एक तरफ अवाम बेबस मजबूर है। जो PTI का नाम लेता है उसके ऊपर क़यामत बर्पा कर देते हैं, जो इमरान खान की हमायत करता है उसके ऊपर क़यामत बर्पा कर देते हैं, और दूसरी तरफ चोर, डाकू, लुटेरे और कब्ज़ा माफिया के छोटी छोटी जलसियों के लिए करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं। जलसे नहीं, जैसे किसी 5 स्टार होटल के हाल में टेबल और कुर्सियां लगाकर वहां बैठा दिया जाता है। कौम को इतना बेबस और भूखा कर दिया है कि एक चावल की प्लेट पे 9 लीग इस वक्त जलसे कर रही है। अवाम को शर्म आनी चाहिए कि वो इनकी एक चावल की प्लेट पे बिकते हैं, और हुकूमत को जो इस वक्त इक़्तिदार के अंदर हैं, ये ताकत के अंदर हैं, उन्हें भी खुद अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। दुनिया में ना सही, आखिरत में अल्लाह के आगे वो जवाबदेह हैं कि वो किस तरह से अवाम की मजबूरियों का, गुर्बत का, बेबसियों का फ़ायदा उठाते हैं, और खाने के बहाने टेबल लगाकर, कुर्सियां लगाकर अपने जलसों को कामयाब करते हैं। और इनको खुद इस चीज़ का अंदाज़ा है भी और होना भी चाहिए कि इस तरह से ज़बरदस्ती बिरयानी की प्लेट हो, या फिर कोई पैसे हों, या 1 to 5 हो, ये देने से आप ये समझे कि आपकी कोई हमायत है, या गन पॉइंट पे किसी को अपने साथ शामिल करने से आपकी हमायत नहीं हो सकती। जो नफ़रत है वो नफ़रत है। और इनकी फस्तायत और जुल्म और कमीनेपन की हिंता देखें। शाहदरा जहाँ पे इनका जलसा नाकाम हुआ, गली के अंदर लोगों को जमा नहीं कर सके, इससे ज़्यादा एयरपोर्ट और पाकिस्तान के जो पासपोर्ट ऑफिस हैं या जो पब्लिक सर्विस ऑफिस हैं, वहाँ पे लोग ज़्यादा जमा होते हैं, इतने लोग भी नहीं जमा कर सके, और शाहदरा का पानी और बिजली इन्होंने बंद कर दिया कि लोग वहाँ पर नहीं आए। आप पूरे पाकिस्तान का पानी और बिजली बंद कर दें, पूरे पाकिस्तान को अगवा कर दें, आपके साथ होना यही है। मजबूरी से कोई आपकी हमायत कर सकता है, बेबसी से कर सकता है, बाद में वीडियो बनाकर वो अपने आप को क्लियर कर देगा, या पहले वीडियो बना के वो क्लियर कर देगा, लेकिन आप के जो ख्यालात हैं, आप उसके ख्यालात को नहीं बदल सकते, आप किसी के दिल को नहीं बदल सकते। ये सिर्फ इसलिए कि आपका जो जुल्म है
آپ کی جو اصلیت ہے، آپ کا جو چہرہ ہے، وہ سارے سمجھ چکے ہیں، دیکھ چکے ہیں۔ نواز شریف صاحب پاکستان، آدھے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آ رہے ہیں اور کچھ کہہ رہے ہیں کہ ابھی وہ نہیں آئیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ وہ اگر آتے ہیں تو کیا صورتحال ہوتی ہے۔ میرا ذاتی اس پہ تجزیہ، تبصرہ یا خیال یہ ہے کہ آئیں گے تو ان کے لیے اتنا آسان گراؤنڈ نہیں ہوگا۔ بے شک حلوے کی تھالیاں انہیں دکھائی جا رہی ہیں، لیکن وہ اتنا گرم ہوگا کہ وہ کھا نہیں سکیں گے، یا پھر اتنا ٹھنڈا ہوگا کہ وہ ان کے لیے اچھا، صحت مند نہیں ہوگا۔ ان کو بھگتنا پڑے گا، اور کسی نہ کسی حوالے سے یہ جو قدرت کی کہیں نہ کہیں جو لوگوں کی آہیں ہیں، بددعائیں ہیں، یہ بھی ان کی راستے میں آئیں گی۔ کس رنگ میں، کس صورت میں آئیں گی، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ باقی حکومت کی آزاد کشمیر کی اگر ہم بات کریں تو یہ بھی اسی اسکرپٹ پہ چل رہی ہے۔ آزاد کشمیر کے اندر جو حالات ہیں یہ خراب ہو نہیں رہے، بلکہ خراب کیے جا رہے ہیں۔ 18 سال ہو گئے زلزلے کو، آج بھی انوار الحق صاحب نے یہ بیان دیا کہ ہمیں وفاقی حکومت فنڈ نہیں دیتی، اور ہم کچھ اپنا فنڈ رکھ کر تو جو ڈیمیج ہے، جو ترقی ہے، جو تعمیر ہے، اس کو کریں گے۔ جو حکومت 18 سال سے زلزلے کے نقصانات کو ابھی تک کور نہیں کر سکی، وہ عوام کو کیا دے گی؟ اور جو حکومت عام آدمی کی بات نہیں سن سکی، جو دہشت گردی کے پرچے کاٹ کر انہیں گرفتار کرتی ہے اپنا حق مانگنے والوں کو، وہ عوام کے لیے کیا خیر خواہ ہوگی؟ خیر، کیا پدی کا شوربہ، اس کے پیچھے کیا ہے، کیا نہیں ہے، سب کو پتہ ہے، اور اس کا فیصلہ کیا ہوا ہے یہ بھی سب کو پتہ ہے۔ عوام کو بیوقوف بنانے کی بات ہے، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ یہ حکمران، یہ سیاستدان، یہ اپنے آپ کو عوام کے نمائندے کہنے والے، مجھے نہیں سمجھ آتی یہ کس کے نمائندے ہیں اور کس کے خیر خواہ ہیں۔ ان کا پیٹ کیوں نہیں بھرتا؟ کتنا یہ کھائیں گے؟ میں سب سیاستدانوں کو کہتا ہوں، سب رشوت کرپٹ مافیا سے کہتا ہوں کہ اپنے گریباں میں دیکھیں اور اپنے اندر جھانکیں، اللہ تعالیٰ کے کتنے عذاب آپ پہ نازل ہیں۔ اپنے بیوی بچوں کی طرف دیکھیں، اپنے رشتہ داروں کی طرف دیکھیں، اپنی صحت کی طرف دیکھیں۔ صحت دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ اگر آپ انسان، عوام کا، غریب کا، بے بس کا حق کھائیں گے، ماریں گے، لوٹیں گے، تو شاید آپ کے ساتھ یہی ہونا ہے۔ اور آنے والے وقت میں یہ جو فلسطین اور اسرائیل کے درمیان جنگ ہے، میں اس کو جھڑپ نہیں کہوں گا۔ فلسطین کی طرف سے خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے بھی بہت بڑا نقصان کیا، لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو اسرائیل بے شک فرسٹ اٹیمپٹ میں فلسطین نے بڑی اچھی وہاں پہ اٹیمپٹ کی اور بڑا نقصان کیا، 5000 6000 انہوں نے راکٹ فائر کیے، لیکن فلسطین سے بہت زیادہ مضبوط ہے اسرائیل، اور اسرائیل کے ساتھ امریکہ بھی ہے، یورپ بھی ہے، اور اسلحہ سارا امریکہ کا جاتا ہے۔ سب جانتے ہیں کہ اسرائیل کی طاقت کیا ہے، فلسطین اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ چیز بڑھتی جائے گی اور آنے والے وقت میں کہیں آگے پھیلتی جائے گی۔ اس میں اگر ایران ملوث ہوتا ہے، لبنان ہے، مصر ہے، افغانی مجاہدین سنا ہے کہ تیار ہیں وہ جانے کے لیے۔ پاکستان کو چھوڑیں، اسے نکال دے بیچ سے، اس نے بیچ میں کیا کرنا ہے؟ اس نے یہی کہنا ہے کہ ہم غور سے دیکھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں۔ انہیں اپنا آپ نہیں سنبھالا جاتا۔ یہ پہلے عمران خان سے جان چھڑا لیں، عمران خان کے کارکنوں کو گرفتاریاں کر کے ان سے ویڈیو بنوا لیں، ان سے پریس کانفرنسیں کروا لیں، ان سے ٹاک شو کروا لیں، اس کے بعد یہ فلسطین کے بارے میں سوچیں گے۔ باقی دنیا سعودیہ ہے، دیگر ممالک ہیں، یہ کہاں تک جاتی ہے، اس کا اثر بھی مجھ اور آپ جیسے لوگوں پہ پڑے گا۔ غریب انسان ہی اس سے متاثر ہوگا۔ یہ بڑے بڑے جو ٹائکون ہیں، کرپٹ لوگ ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، ان کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ تعالیٰ اس ملک پہ اور اس ملک کی غریب عوام پہ رحم کرے، کرم کرے، ہم سب کی حفاظت کرے۔ اگلے اپڈیٹ تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔